नवाज शरीफ के पासपोर्ट की तजदीद न होने से हुकूमत को क्या फ़ायदा और साबिक वज़ीर आज़म को क्या नुकसान। रोज़नामा कुदरत की वीडियो देखने के लिए अभी यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर भी क्लिक करें। साबिक वज़ीर आज़म के पासपोर्ट की मियाद ख़त्म होने से उन्हें किन मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। साबिक वज़ीर आज़म मियां नवाज शरीफ के पासपोर्ट की मियाद 15 फरवरी को ख़त्म हो गई है, जबकि हुकूमत पहले ही ये कह चुकी है कि साबिक वज़ीर आज़म के पासपोर्ट की तजदीद नहीं की जाएगी। इस पासपोर्ट की तजदीद न करने की वजह हुक्काम ये बताते हैं कि साबिक वज़ीर आज़म को पाकिस्तान की मुख्तलिफ अदालतें इश्तिहारी करार दे चुकी हैं, इसलिए उनके पासपोर्ट की मियाद में तजदीद नहीं की जा सकती। पाकिस्तानी हुकूमत और उसके वज़रा मुतादिद ऐलानात के बावजूद साबिक वज़ीर आज़म को अब तक वतन वापस लाने में नाकाम रहे हैं और बज़ाहिर ऐसा महसूस हो रहा है कि पासपोर्ट की मियाद खत्म होने के बावजूद भी साबिक वज़ीर आज़म को वतन वापस लाना मुश्किल होगा। नवाज शरीफ ने जब बरतानिया का सफ़र इख्तियार किया था तो उनके पास डिप्लोमेटिक पासपोर्ट था। उन्हें डिप्लोमेटिक पासपोर्ट उस वक्त जारी किया गया था जब वो मुल्क के वज़ीर आज़म थे। शेख रशीद अहमद ने हाल ही में वजारत दाखिला का कलमदान संभालने के बाद ऐलान किया था कि हुकूमत साबिक वज़ीर आज़म के पासपोर्ट की तजदीद नहीं करेगी। याद रहे कि शनाख्ती कार्ड और पासपोर्ट में तजदीद का अमल वजारत दाखिला के मातहत इदारे ही करते हैं। क्या पासपोर्ट की तजदीद न होने से शहरियत भी खत्म हो गई है? बैनुल अक़वामी कवानीन के माहिर बैरिस्टर अली ज़फ़र का कहना है कि पासपोर्ट की मियाद खत्म होने के बावजूद मियां नवाज शरीफ की पाकिस्तानी शहरियत खत्म नहीं होगी और न उनकी शनाख्ती कार्ड को ब्लॉक किया जा सकता है। BBC से बात करते हुए उन्होंने कहा कि पासपोर्ट एक सफरी दस्तावेज है जिसके खत्म होने से किसी मुल्क की शहरियत खत्म नहीं हो सकती। उन्होंने कहा कि चूंकि साबिक वज़ीर आज़म को इस्लामाबाद हाई कोर्ट समेत मुख्तलिफ अदालतें इश्तिहारी करार दे चुकी हैं और अब उनके पासपोर्ट की मियाद भी खत्म हो चुकी है, तो हुकूमत बुनियाद पर एक मरतबा फिर इंटरपोल से राब्ता करके मुलजिम को पाकिस्तान लाने की दरख्वास्त कर सकती है। बैरिस्टर अली ज़फ़र का कहना था कि पासपोर्ट की मियाद खत्म होने के बाद उसकी तजदीद के लिए साबिक वज़ीर आज़म बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमीशन को दरख्वास्त नहीं दे सकते और न ही बरतानिया की कोई अदालत इस पासपोर्ट की तजदीद के लिए पाकिस्तानी हाई कमीशन को कोई हुक्मनामा जारी कर सकती है। उन्होंने कहा कि अगर नवाज शरीफ खुद वतन वापस आना चाहें तो वो बरतानवी हाई कमीशन को दरख्वास्त दे सकते हैं, जिसकी बुनियाद पर पाकिस्तानी हाई कमीशन उन्हें एक आर्जी सफरी दस्तावेज तैयार करके देगा जिस पर वो सिर्फ पाकिस्तान का ही सफर कर सकेंगे। फौजदारी मुकदमात के माहिर वकील ज़ैनब जंजुआ का कहना है कि वजारत दाखिला के पास किसी भी शख्स की पासपोर्ट की तजदीद करने या ना करने के बारे में इख्तियार है, लेकिन इसकी शहरियत खत्म करने का इख्तियार नहीं है जब तक कि कोई शख्स किसी दूसरे मुल्क की शहरियत हासिल करने के बाद बजाते खुद पाकिस्तानी शहरियत को खत्म करने की दरख्वास्त दायर न करे। उन्होंने कहा कि शनाख्ती कार्ड रखना हर शहरी का बुनियादी हक है और कोई अदालत भी शहरी को उसके बुनियादी हक से महरूम नहीं कर सकती। ज़ैनब जंजुआ का कहना था कि कुछ ऐसी मिसालें हैं किसी शख्स का शनाख्ती कार्ड वक्ती तौर पर ब्लॉक कर दिया गया हो लेकिन शहरियत मनसूख करने की मिसाल नहीं है। पासपोर्ट की तजदीद न होने के बाद क्या सूरत हाल होगी? एक और सवाल जो लोगों के जहनों में गर्दिश कर रहा है वो ये कि साबिक वज़ीर आज़म के पासपोर्ट की तजदीद न होने के बायस क्या बरतानिया उनको मुल्क बदर कर सकता है? बैरिस्टर अली ज़फ़र के मुताबिक बरतानवी कवानीन में अगर किसी शख्स के पासपोर्ट की मियाद खत्म हो जाए तो उसका स्टेटस को बरकरार रहेगा और उसको मुल्क बदर नहीं किया जाएगा। उन्होंने कहा कि यह ज़रूर है कि पासपोर्ट न होने की वजह से साबिक वज़ीर आज़म किसी दूसरे मुल्क का सफ़र नहीं कर सकेंगे। 10 साल कबल बरतानिया में अनडॉक्यूमेंटेड इमिग्रेंट्स की तादाद 4.5 के करीब थी, जबकि बरतानवी हुकाम को यह खदशा है कि अब तक ये तादाद 10 लाख से तजावुज़ कर चुकी है। बरतानवी हुकूमत ने कोरोना से बचाव की वैक्सीन लगाने के लिए ऐलान कर रखा है कि बरतानिया में मुकीम तमाम अफराद इस वैक्सीन को लगवाएं, चाहे उनके पास कानूनी दस्तावेज मौजूद हैं या नहीं। बरतानिया और पाकिस्तान के दरमियान मुजरिमों के तबादलों का मुआहदा। पाकिस्तान और बरतानिया के दरमियान मुजरिमों के तबादले का कोई मुआहदा मौजूद नहीं है। साबिक फौजी सदर परवेज मुशर्रफ के दौर में इस मुआहदे को आगे बढ़ाने के लिए दोनों मुल्कों के दरमियान मुज़ाकरात हुए थे और इन मुज़ाकरात की रोशनी में एक मजवज़ा मसवदा भी तैयार कर लिया गया था, लेकिन ये मामला अपने हतमी नतीजे तक नहीं पहुँच सका था। पाकिस्तानी हुकाम ने मुख्तलिफ अदालतों की तरफ से मियां नवाज शरीफ को इश्तिहारी करार देने के बाद साबिक वज़ीर आज़म को वतन वापस लाने के लिए इंटरपोल से राब्ता किया था, ताहम इंटरपोल की तरफ से कोई मस्बत रद्द-ए-अमल नहीं दिया गया। FIA के एक एहलकार के मुताबिक इंटरपोल के हुकाम ने हुकूमत से कहा था कि साबिक वज़ीर आज़म के खिलाफ मुकदमा सियासी नौइयत के हैं। पाकिस्तानी हुकूमत ने इस हवाले से बरतानवी हुकूमत को भी खतूत लिखे थे, लेकिन इसका भी कोई मस्बत जवाब मौसूल नहीं हुआ। वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा था कि बरतानिया के दौरे के दौरान वो अपने बरतानवी हम मनसब से मुलाकात करके नवाज शरीफ को वतन वापस लाने की बात करेंगे, ताहम अभी तक बरतानवी वज़ीर आज़म की तरफ से इमरान खान को दौरा बरतानिया की दावत नहीं मिली। सियासी तजियाकार आमिर अली आसराना का कहना है कि हुकूमत
حکومت نے نواز شریف کے پاسپورٹ کی میعاد ختم ہونے سے پہلے ہی اعلان کر دیا تھا کہ وہ اس کی تجدید نہیں کریں گے اور یہ موقف در حقیقت سابق وزیر اعظم کو فائدہ پہنچانے کے مترادف تھا۔ انہوں نے کہا کہ بہتر ہوتا کہ اس پاسپورٹ کی میعاد ختم ہو جاتی اور نواز شریف کی طرف سے پاسپورٹ کی تجدید کے لیے کوئی درخواست نہ دی جاتی، تو پھر حکومت کی طرف سے بیان آتا کہ سابق وزیر اعظم کے پاسپورٹ کی میعاد کی تجدید نہیں کی جائے گی۔ عامر الیاس رانا کا کہنا ہے کہ سابق وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار، جو کہ ان دنوں برطانیہ میں مقیم ہے، کا پاکستانی حکام کی جانب سے پاسپورٹ بلاک کرنے کے واقعے کے بعد وہ برطانیہ کے ہوم ڈپارٹمنٹ میں چلے گئے اور وہاں پر یہ موقف اختیار کیا کہ چونکہ پاکستانی حکام نے ان کا پاسپورٹ بلاک کر دیا، اس لیے وہ کہیں اور نہیں جا سکتے۔ اسحاق ڈار کو بھی احتساب عدالت نے اشتہاری قرار دینے کے علاوہ ان کی جائیداد کو ضبط کرنے کے احکامات جاری کر رکھے ہیں۔ پاکستانی حکام نے اسحاق ڈار کو وطن واپس لانے کے لیے انٹرپول اور برطانوی حکام کو درخواستیں دی تھیں، تاہم وہاں سے پاکستانی حکومت کو کوئی مثبت رد عمل نہیں ملا۔ پاکستانی حکومت کا موقف۔ پاکستانی حکومت کے ترجمان اور وفاقی وزیر اطلاعات شبلی فراز کا کہنا ہے کہ برطانوی حکومت کی اخلاقی ذمہ داری ہے کہ وہ سابق وزیر اعظم نواز شریف کو پاکستان حکومت کے حوالے کر دے۔ BBC سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ پاکستان نے شدت پسندی کے خلاف جنگ میں عالمی برادری کا بہت ساتھ دیا ہے اور اب بھی پاکستان فائنینشل ایکشن ٹاسک فورس کی سفارشات پر عمل درآمد کرتے ہوئے دنیا کو شدت پسندی سے محفوظ رکھنے کے لیے فرنٹ لائن اسٹیٹ کا کردار ادا کر رہا ہے۔ شبلی فراز کا کہنا ہے کہ اگر برطانیہ میں وائٹ کالر جرائم میں ملوث عناصر پناہ لیں گے تو دنیا میں برطانیہ کا تشخص بہت خراب ہوگا۔ حکومت میں شامل اہم شخصیات یہ بارہ کہہ چکی ہیں کہ نواز شریف کو وطن واپس نہیں لایا جا سکتا اور اگر ان کی واپسی کے لیے برطانوی عدالت سے رابطہ بھی کیا جائے تو اس میں بھی اتنا وقت لگ جائے گا کہ شاید اس وقت تک پاکستان تحریک انصاف اقتدار میں ہی نہ ہو۔ موجودہ حکومت میں شامل ایک شخصیت کا کہنا ہے کہ سابق فوجی صدر پرویز مشرف کے دور میں جب نواز شریف سعودی عرب سے برطانیہ چلے گئے تھے تو انہیں برطانیہ سے واپس بھیجنے کی کوشش کی گئی تھی، لیکن اس میں کامیابی نہیں ملی تھی۔ وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد سے جب ایک ٹی وی انٹرویو کے دوران جب یہ سوال پوچھا گیا کہ کیا وہ نواز شریف کو وطن واپس لا سکتے ہیں تو ان کا جواب تھا کہ نواز شریف کو پاکستان صرف اللہ ہی لا سکتا ہے۔ پاسپورٹ کی میعاد میں تجدید نہ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا۔ پارلیمنٹ میں اس مخالف کی سب سے بڑی جماعت پاکستان مسلم لیگ نواز کے رہنما سینیٹر جاوید عباسی کا کہنا ہے کہ ان کی جماعت کا موقف ہے کہ اس حوالے سے کوئی تبدیلی نہیں آئی ہے اور وہ موقف یہ ہے کہ جب تک ڈاکٹر نواز شریف کو وطن واپس آنے کی اجازت نہیں دیتے اس وقت تک وہ واپس نہیں آئیں گے۔ BBC سے بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ ان کی جماعت سے تعلق رکھنے والے ارکان پارلیمنٹ اس بات پر متفق ہیں اور انہوں نے یہ تجویز بھی دی ہے کہ جب تک میاں نواز شریف کا لندن میں علاج جاری ہے اس وقت تک انہیں پاکستان واپس آنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سینیٹر جاوید عباسی کا کہنا تھا کہ حکومت کی طرف سے میاں نواز شریف کے پاسپورٹ کی میعاد میں تجدید نہ کرنے سے کوئی فرق نہیں پڑتا، کیونکہ پوری دنیا کو معلوم ہے کہ موجودہ حکومت سابق وزیر اعظم کو ذاتی اناد کا نشانہ بنا رہی ہے۔ انہوں نے کہا کہ انٹرپول کی طرف سے حکومت کے ساتھ عدم تعاون اس بات کا ثبوت ہے کہ میاں نواز شریف کے خلاف مقدمات سیاسی نوعیت کے ہیں۔